अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू स्टोरी वर्ल्ड चैनल। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उम्मुल यकीन पार्ट 4। तो पहले रिकैप कर लेते हैं। हुदा जो है वो एक बहुत ही अमीर और फैशनेबल लड़की है। आज उसका कॉन्वोकेशन है और वो कॉन्वोकेशन में बहुत ज़्यादा तैयार होकर आई है। सब लोग उसे देख रहे हैं और लाइम उसका क्लास फेलो है। लाइम के साथ उसने थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा किया है और उसके बाद कॉन्वोकेशन तकरीब के एंड पर वो बेहोश हो गई है। इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद वो होश में आ गई थी। इसने सारी क्लास के साथ अपना फ़ोटोशूट मुकम्मल करवा लिया था। टोपी को फिर से उछाल दिया था। फ़र्क था तो बस इतना कि इसकी पेशानी पर एक अदद बैंडेज लगी हुई थी। इसका रंग सर्द पड़ चुका था। अपनी सारी खूबसूरती के साथ वो थोड़ी सी मुरझाई हुई नज़र आ रही थी। इसे सारी क्लास सारे जहां की नज़र लग गई थी। क्लास के मुझ जैसे गरीब रॉबिन हुड्स ने मिलकर तुम जैसे शरीफ लोगों को लंच पर बुलाया है। हमें शर्फ़ मुलाकात बख्शेंगी? 2 दिन बाद इसे लाइम की कॉल आई थी। उसे हंसी आ गई। न जाने क्यों हम सब फ्रेंड्स को बुला रहे हो? बिल्कुल, मेरे दादा कंट्री साइड रहते हैं। कस्बे वालों का कहना है कि अरसा हुआ उन्होंने सर्कस नहीं देखी। तो उसने दान तो पीसे लेकिन फूल नहीं पटका। अपने दादा को तुमने कभी अपना तमाशा नहीं दिखाया? दिखाया था, कहने लगे बंदरों का तमाशा देख देख के थक गया हूँ। अब खबरदार, जो तुमने मुझे लुमड़ी कहा। वो चिल्ला उठी। पर मैं तो तुम्हें बरी कहने वाला था, उसने संजीदगी से कहा, लेकिन फिर कहका लगा दिया। लाइम के दादा का कस्बा, कस्बे का जंगल और जंगल का माहौल अच्छा था। वो सब मिलकर लकड़ियों पर खाना पकाते रहे। लाइम ने इसकी मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं रहने दी थी। जस्ट फॉर अ चेंज वो इसके बुलाने पर चली गई थी। इस तब्दीली को पसंद कर रही थी। शाम के साए फैल रहे थे जिस वक्त वो 11 लोग जंगल में दौड़ लगा रहे थे। वो ऐसी पीछे भी नहीं थी और ज़्यादा आगे भी नहीं थी, लेकिन जब वो घाटी से गिरी तो इसका रोल होता जिस्म आगे निकल जाने वालों से भी आगे निकल गया। वो फिर से बेहोश हो चुकी थी। उसे होश आया तो सब इसे फिक्रमंदी से देख रहे थे, जबकि इसने मुस्कुराने की कोशिश की। मेरा पाँव फिसल गया था। वो महसूस कर रही थी कि इसका जिस्म ऑफ होकर ऑन हुआ है, जैसे जलते चिराग पर किसी ने फूंक मार दी थी। नहीं, तुम्हारा पाँव नहीं फिसला था, तुमने अपना तवाज़ुन खो दिया था। तुमने क्या महसूस किया था? लाइम ने फिक्रमंदी से पूछा। मेरा पाँव ही फिसला था। उसे याद ही नहीं था कि उसने क्या महसूस किया था। अंधेरा, बस। घर वापसी पे ड्राइव वे में कार का दरवाज़ा बंद करते हुए गिर गई थी। मामा लपक के इसकी तरफ आई। वो और मामा पापा तीनों साल में 2 बार अपना मेडिकल चेकअप करवाते थे। अभी 3 महीने पहले इसका मुकम्मल मेडिकल चेकअप हुआ था। ऐसा तो नहीं हो सकता था कि इसके जिस्म में कोई मामूली सी बीमारी भी होती और इसे मालूम ना होता। मामा ने कहा कि वो फिर से एक बार चेकअप करवा ले, तो इसने शाने उचका के बेजारी से कहा, मैं बुरा जा रही हूँ, अपना वक्त बर्बाद नहीं करना चाहती। फिर एक लाइट चेकअप के लिए मेरे साथ चलो, एक बार डॉक्टर से मिल लो। डॉक्टर से आप जाकर मिल लें, मेरा हाय कह दीजिएगा। हुदा, ये लापरवाही है। मामा, ये बेजा पाबंदी है। मुझे नफ़रत है डॉक्टरों की शक्लों से। हंसते भी हैं तो ऐसा लगता है हमारा मजाक उड़ा रहे हैं। तुम्हारे फेस पर एक पिंपल भी निकल आता है तो तुम उन्हीं मजाक उड़ाने वाले डॉक्टरों के पास भागती हो। पिंपल निकला तो चली जाऊंगी, डन, उसने मामा को आंख मारते हुए कहा। बुरा जाने से पहले ग्रुप की फ्रेंड्स की पार्टी में अपने अपने ग्लास उठा के चीयर्स कहते इसका दिमाग अंधेरे में डूब गया। वो लहराई और अपने हाथ से गिरकर टूटे गिलास की किच्चियों पर ढेर हो गई। इस बार इसे फ़ौरन होश नहीं आया था। इस बार वो इब्तदाई तिब्बी इमदाद पर उठ के खड़ी नहीं हो गई थी। इस बार उसे 16 घंटों बाद होश आया था। इसकी आंख खुली तो वो हॉस्पिटल के बेड पर थी। इसे लगा कि वो कई साल सोती रही है, अब जागी है तो किसी और के जिस्म में जागी है। इसके जिस्म की ज़ुबान बदल चुकी थी। मामा पापा दोनों इसके बेड के करीब चेयर्स घसीट कर बैठे हुए थे। इसकी माँ को कभी रोने की ज़रूरत दरपेश नहीं आई थी। अब कहीं वो रोती रही थी तो बहुत अजीब लग रही थी। हुदा, मेरी हुदा, उसे होश में आते देखकर वो जल्दी से लपक कर इसके करीब आ गई। सर पर हाथ रख दिया। वो हैरत से इन्हें देखने लगी। ये उन्होंने किस अंदाज में मेरी हुदा कहा था। पापा को खड़े होने में वक्त लगा था। इनका कांपता हुआ हाथ
ہدا کے ہاتھ پر آ کر ٹھہر گیا تھا۔ بہت کچھ کہنے کی کیفیت میں وہ کچھ بول ہی نہیں سکے تھے۔ دونوں کے انداز و اطوار بدلے ہوئے تھے، دونوں نے شاید منہ بھی نہیں دھویا تھا۔ وہ کالج کی ایوریج اسٹوڈنٹ رہی تھی، اس نے کبھی اچھے مارکس نہیں لیے تھے، کتابیں اسے پسند نہیں تھیں، ذہانت سے اس کا کچھ لینا دینا نہیں رہا تھا، پھر بھی ماں باپ کے انداز نے اس کی ساری حصیں جگا دی تھی۔ وہ پوری کی پوری بیدار ہو گئی تھی۔ زندگی یہ تو ایک جھٹکے میں سب کچھ سکھا دیتی ہے۔ میں ٹھیک ہوں نا ماما؟ مجھے کچھ ہوا تو نہیں؟ برین ٹیومر؟ یا کھڑکی سے نظر آتا شام کا آسمان اندھیرے میں ڈوبنے لگا تھا۔ ماں سے سکتی ہوئی کمرے سے باہر بھاگ گئی تھی۔ وہ بیڈ پر بیٹھی بھری دنیا میں اکیلی رہ گئی تھی۔ پاپا نے اس کا ہاتھ اٹھا کے ہونٹوں سے لگا لیا، اسے چوما، پھر وہ جھک کر اس کی پیشانی چومنے لگے، اس کا گال اور اس کا سر۔ اس کا چہرہ باپ کے آنسوؤں سے بھیگنے لگا تھا۔ مجھے برین ٹیومر ہے؟ اس نے پاپا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر سختی سے دبایا۔ نہیں۔ بہت دیر بعد وہ جواب دے پائے۔ دونوں باپ بیٹی ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے رہے۔ وہ باپ کی آنکھوں میں بے پناہ محبت اور تکلیف دیکھ رہی تھی، باپ اس کی آنکھوں میں اپنی دم توڑتی ہوئی زندگی دیکھ رہا تھا۔ نہیں، وہ یکدم سے ہنس دی۔ اوہ پاپا، آپ دونوں نے تو مجھے ڈرا ہی دیا تھا، اب بس بتا دیں مجھے، کیونکہ مجھے برین ٹیومر اور ایڈز سے ڈر لگتا ہے، بس۔ کینسر، پاپا نے یکدم سے کہہ دیا اور اس کی طرف سے اپنا منہ پھیر لیا۔ کینسر؟ اس نے زیر لب دہرایا۔ کون سی سٹیج ہے؟ اس نے بہت بہادر بنتے ہوئے پوچھا۔ وہ بالکل نارمل تھی۔ بتائیں نا پاپا، کینسر تو قابل علاج ہے۔ اٹس اوکے یار پاپا، مجھے اس بیماری سے ڈر نہیں لگتا، میں اس بیماری کو ہرا دوں گی، ڈونٹ وری، ٹرسٹ می، میں فائٹ بیک کروں گی۔ اس کی انرجی لوٹ آئی تھی، وہ مسکرا رہی تھی، اس کا چہرہ حشاش بشاش ہونے لگا تھا۔ وہ یک ٹک اسے دیکھتے رہے۔ 7، ان کا کہنا ہے کہ بس 6-7 مہینے۔ وہ اپنی ہتھیلی پہ لگی ٹپ کی پن سیٹ کر رہی تھی اور وہ ہاتھ وہیں رک گیا، سارا جہان رک گیا۔ وہ کینسر سے نہیں ڈرتی تھی، لیکن اب یکدم سے زندگی کے ختم ہونے نے اسے ڈرا دیا۔ اس نے سر اٹھا کے اپنے باپ کو دیکھا۔ 7 مہینوں نے انہیں 70 سال کا بنا دیا تھا۔ اس نے ادھ کھلے دروازے کی طرف دیکھا، یہاں سے وہاں بھاگ کر ایک 70 سال کی بوڑھی عورت گئی تھی، اس کی ماں۔ وہ پچھلے 16 گھنٹوں سے اس کی موت کا سوگ مناتے رہے تھے۔ وہ زندہ بیڈ پر پڑی تھی اور وہ اس کی موت پر روتے رہے تھے۔ 7 مہینے؟ وہ زیر لب بڑبڑائی۔ خون اس کے جسم میں اتنی روانی سے دوڑا کہ اس کا جسم سنسنا اٹھا۔ وہ کمرے میں اکیلی بیٹھی تھی، اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ 7 مہینے؟ صرف یہ فکرہ سنائی دے رہا تھا۔ زندگی جو کبھی ختم ہونے والی نہیں لگتی تھی، وہ 7 مہینوں بعد ختم ہو جائے گی۔ موت جو کبھی کہیں بھی نظر نہیں آتی تھی، وہ 7 مہینوں بعد سامنے کھڑی ملے گی۔ میں ایک تیز گام ٹرین میں سفر کر رہا تھا اور اپنے خوابوں، منصوبوں، جوشیلے جذبوں اور مقاصد کے ساتھ پوری طرح سے مصروف تھا کہ اچانک کسی نے مجھے جھنجھوڑ کر جگا دیا۔ آپ کا اسٹیشن آ چکا ہے جناب، برائے مہربانی اتر جائیے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ٹرین کا ٹی سی مجھ سے کہہ رہا تھا، نہیں، ابھی میرا اسٹیشن نہیں آ سکتا، میری منزل تو ابھی آنی ہے۔ بے یقینی سے ٹی سی کو دیکھتے ہوئے میں نے اسے جھٹلانا چاہا۔ عرفان خان، کینسر فائٹر۔ زندگی کی ٹرین کسی بھی اسٹیشن پر اتار سکتی ہے۔ زندگی نے ہمیں ہمیشہ اپنا مسافر بنا کر بٹھائے رکھنے کا وعدہ ہی کب کیا تھا بھلا؟